बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। आज हम मौजूद हैं LA2 चकसवारी की वार्ड नंबर 11 में। और वार्ड नंबर 11 की अगर बात करें तो इस पूरी वार्ड के अंदर यहाँ की एक मोतबर शख्सियत जिनका एक बड़ा नाम था हाजी साहबुद्दीन, वो अपने ख़ानदान की मोतबर शख्सियत थे, मेहमान नवाज थे। पंचायत में उनका एक ख़ास रोल था जो समाजत या पंचायत में सबसे कलीदी किरदार जो है उन्होंने निभाया है। इसी तरह से उनके बेटे हाजी मोहम्मद ज़मान, उन्होंने भी अपने इलाके में, अपना इस वार्ड के अंदर, अपने एरिया में बड़ा कलीदी किरदार निभाया है, जिसमें सबसे बड़ी बात उनकी पंचायत की है, इलाके में मेहमान नवाजी की है। गो कि वो एक किसान थे और पेशावर ज़रात, पेशे के लिहाज से वो ज़रात के साथ मुंसलिक थे, लेकिन इन स्पाइट ऑफ दिस उन्होंने अपनी तमाम खिदमत जो हैं वो इलाका मकीनों के लिए वक्फ की। इसी तरह से अगर हम बात करें उन्हीं के बेटे हाजी तासिब हुसैन चौधरी साहब, जो इस वक्त कौंसलर मुंतखब हुए हैं वार्ड नंबर 11 से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद उम्मीदवार थे, उन्होंने विन किया और इस वक्त वो म्यूनसिपल कमेटी के वाइस चेयरमैन के तौर पर क़यादत ने उनको नॉमिनेट भी कर दिया है और वो उम्मीदवार भी हैं। देखते हैं कि कब तक उनकी जो है वो एक सिलेक्शन हो जाती है। बात अगर हम उनकी शख्सियत की करें तो वो एज ए टीचर उन्होंने अपनी कैरियर का आगाज़ किया और सदर मोअल्लम उनकी रिटायरमेंट हुई। अपने तमाम इस टेन्योर के अंदर जो उनका एजुकेशन से मुंसलिक टेन्योर था, इसमें वो अपनी समाजी खिदमत भी अदा करते रहे, सियासत में भी उनका जो अपने इलाके की बेहतरी के लिए रोल था वो अदा करते रहे। इसी तरह से हम अगर बात प्रोफेशनलिज्म पर करें तो जिस तरह से वो टीचर के प्रोफेशन, एक नोबल प्रोफेशन के साथ मुंसलिक थे, तो आपने एजुकेशन में बड़ा नाम कमाया और बहुत अच्छे से लोगों को, स्पेशली बच्चों की बहुत अच्छी तरबियत की। और आइए नाज़रीन, आपकी मुलाकात हाजी तासिब हुसैन चौधरी साहब से करवाते हैं। कुछ बात करते हैं म्यूनसिपलिटी के हवाले से, साथ ही बात करेंगे LA2 की सियासत पर और कुछ ओपिनियन लेंगे उनकी अपनी वार्ड नंबर 11 पर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम मुक़द्दस मलिक साहिबा, बहुत शुक्रिया आप हमारे इस घर में तशरीफ़ लाएँ। ये कल्याल हाउस वार्ड नंबर 11 म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी, वार्ड का पूरा नाम नई आबादी कल्याल पन्याम है। मैं आपको, आपकी तमाम टीम को खुशामदीद कहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल सर। सर, फर्स्ट क्वेश्चन मेरा आपके साथ ये है कि आप जिस तरह से बाय प्रोफेशन टीचर हैं, आपने हेड मास्टर, आप रिटायर्ड हुए हैं, आप बड़ी खिदमत होती हैं एक टीचर की अपने इलाके के लिए, अपने लोगों के लिए, बच्चों की तरबियत में बड़ा कलीदी किरदार होता है, रूहानी वालिदैन होते हैं। आपने सियासत का आगाज़ कब से किया और किस तरह से आपको इंटरेस्ट सियासत में पैदा हुआ? बहुत शुक्रिया। असल में जो मौजूदा सियासत है इसमें तो मैं हादसाती तौर पर आ गया हूँ। मैं स्कूल टीचर्स के जो इलेक्शन है उसमें भरपूर हिस्सा लेता रहा, मरकज़ में नायब सदर रहा, अंजुमन असातिज़ा में 2 दफ़ा मैं ज़िले का सदर मीरपुर का और 1 दफ़ा मरकज़ का नायब सदर रहा। वो तो छोटी छोटी बातें थी। मेरा असल मिशन था काम करना। यहाँ हमारा बहुत बड़ा एक दीनी मदरसा है जिसमें हम BA कराते हैं, अदीब अरबी, आलम अरबी, फाजिल अरबी के साथ साथ माशाल्लाह 200 तकरीबन वहाँ पर रिहायशी तलबा मौजूद हैं इस वक्त भी। मैं उसका जनरल सेक्रेटरी हूँ तकरीबन 28 साल से। माशाल्लाह। तो इसके साथ साथ मैं मिलाद कमेटी का सदर हूँ 11 साल से। चकसवारी में चूँकि सरकारी सतह पर अद्वियात बहुत कम होती है, हमने एक छोटी सी हेल्थ कमेटी बनाई, उसका मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ 5-6 साल से। हम वहाँ पर गरीब लोगों के लिए अद्वियात का एहतमाम करते हैं और कुत्ता काटने की वैक्सीन हम मुहैया करते हैं। यहाँ पर हमारा प्रोग्राम था सांप के काटने के, लेकिन वो चूँकि यहाँ लैब उस लेवल की नहीं थी तो सिर्फ हमने उसी तक महदूद रखा। इसके अलावा भी छोटे छोटे काम करते हैं। तो मेरा एक अपना अजीज़ था, वो लड़ना चाहता था इलेक्शन, लेकिन यहाँ कोई मैट्रिक की शिक थी इस लेवल से, फिर पार्टी ने मुझे कहा कि नहीं आप आए जी। क्योंकि चौधरी अब्दुल मजीद साहब जब वज़ीर आज़म थे, मैं यहाँ सदर मोअल्लम था, साथ साथ मैं मिलिट्री तालीमी बोर्ड में सेक्रेटरी था। तो तीसरी जिम्मेदारी जो इस साहब के यहाँ के मकामी मामलात जो थे वो मेरे ज़िम्मे थे। तो फिर उनके साथ अच्छी रिलेशन होगी सरसा में, तो उन्होंने कहा नहीं आप खुद आ जाएँ। तो बस ये सोच कर इस क्या कहते हैं कदम रख दिया सियासत में भी हम। सर, म्यूनसिपलिटी की जो बात है, कॉरपोरेशन के हवाले से अगर बात की जाए तो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का या म्यूनसिपल कमेटी का बड़ा एक अहम रोल होता है अपने इलाके की खूबसूरती में। हर चीज़ उसी में आ जाती है। आपका अगर हम बात क्लीनिनेस की करें तो वो भी इसी में आ जाती है, अगर हम बात इंक्रोचमेंट की हवाले से करें वो भी इसी में आ जाता है, मैनेजमेंट की बात करें
تو وہ بھی اسی میں آ جاتا ہے. کچھ بھی نئی چیزیں رجسٹرڈ ہوں, کچھ پرانے لوگ کہیں جا رہے ہوں, کافی ایک بڑی رسپانسبلٹی ہے میونسپل کے حوالے سے. اس میں جتنی وارڈز آتی ہیں, کس طرح سے آپ اس میں اپنا رول ادا کریں گے؟ جی انشاءاللہ ہم نے ایک غیر رسمی اپنی میٹنگ کی, جو ہم پیپلز پارٹی کے منتخب کونسلر تھے, ہمارے ایم ایل اے چودھری قاسم مجید صاحب وہاں پر موجود تھے, تو انہوں نے بھی ہمیں گائیڈ لائن دی, ہم نے بھی آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت کی. جی. ہماری انشاءاللہ خواہش ہوگی کہ یہ چکسواری میونسپل کمیٹی جو ہے یہ آزاد کشمیر کی خوبصورت ترین جو ہے یہ نظر آئے لوگوں کو. جب چکسواری کے حدود میں لوگ میونسپل کمیٹی کے حدود میں لوگ داخل ہوں تو ان کو اندازہ ہو جائے, پتہ چلے ان کو کہ ہم کسی اچھی لوکیلٹی میں آ رہے ہیں. اس میں 2-3 ہمارے مسائل ہیں. ایک تو آپ نے کہا یہ تجاوزات کا ہے. جی. یہ جب کبھی بھی ان کو کہا جاتا ہے تو وہ لوگ لیتے ہیں پرسنلی کہ ہمیں یہ اٹیک کر رہے ہیں. ہماری خواہش ہے کہ ہم انجمن تاجرہ اور مقامی لوگوں کے تعاون سے کوشش کریں کہ پہلے سروے کریں گے, پھر لوگوں سے التماس کریں گے, وہ خود بخود انشاءاللہ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے. ایسے ہی صفائی کے لحاظ سے کافی حد تک ہمارا چکسواری کا ماحول بہتر ہے, لیکن ہم مزید جو کمی ہے, نالیاں ٹوٹی ہوئی ہیں, نالیاں اٹی پڑی. آج میں تھوڑی دیر پہلے ایک جگہ کھڑا تھا تو میں نے پھر شکایت کی کہ اگلے دنوں میں برسات ہے اور یہ سارا کچرا پڑا ہوا ہے. تو وہ میں نے ارباب اختیار تک وہ بات پہنچائی میونسپل کمیٹی کی. میں نے کہا کہ اس کو صاف کرے تاکہ ہمارے لیے یہ گندگی کم سے کم ہو. ایسے ہی کچھ روڈ سیکٹر ہے, یہ روڈز کے لیے ہمارے پاس پیسے موجود تھے ایک دفعہ, پھر دوسری دفعہ, لیکن کام نہیں ہو سکا. خاص کر چکسواری بازار کی جو مین سڑک ہے یہ 2 دفعہ اس کا ٹینڈر ہو چکا ہے, اس دفعہ پھر یہ ریوائزنگ میں گیا ہوا ہے, تو ہم پر امید ہے کہ انشاءاللہ ہو جائے گا. بالکل صحیح. سر فنڈز کی فراہمی کی اگر بات کریں تو جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے اے جے کے میں, اور آپ کے ایم ایل اے ہیں قاسم مجید صاحب, کس طرح اور کتنے حد تک مطمئن ہیں آپ, اور جتنا بھی فنڈز ہے اس کی فراہمی پر کتنے مطمئن ہیں آپ؟ قاسم مجید صاحب نے اپنے جو اس ایریے میں ہر علاقے کی نسبت کچھ نہ کچھ انہوں نے سرکار کے لیے پیسے رکھوائے ہیں. ہم پر امید ہے کہ انشاءاللہ وہ اپنا حصہ لیں گے. وہ تو ان کا کام ہے, لیکن میونسپل کمیٹی جو ہے یہ بھی کافی حد تک یہ خود کفیل ہے. اس کے فنڈز کو ہم کوشش کریں گے کہ طریقے سے خرچ کریں, یعنی تھوڑا خرچ کر کے ہم زیادہ بہتر نتائج حاصل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. بالکل صحیح. سر ایز اے کونسلر آپ نے الیکشن کنٹیسٹ کیا, ون کیا, علاقے کا بیک اپ, علاقے کا ورک, اور جس طرح سے آپ نے اپنے علاقے کے لیے ترقیاتی کاموں میں بھی کلیدی کردار نبھایا ہے, اس پر آپ کیا وضاحت دیں گے؟ کام تو یہ حقیقت میں بتاؤں کہ یہ ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہمارا اچھا ماحول نظر آئے. یہ چونکہ دیہاتی علاقہ ہے, اتنا بڑا کوئی شہر نہیں ہے, قصبہ سا ہے, تو ہمارا یہ خوش قسمتی ہم سمجھتے ہیں کہ چودھری نعیم صاحب ہمارے میئر نامزد ہوئے ہیں. وہ بھی بڑی شخصیت ہے, وہ میرے شاگرد ہیں وہ پڑھنے میں, لیکن مالی طور پر کاروباری تجارتی حیثیت سے ان کا بڑا ایک نام ہے. ان کا, ان کے والد کا, وہ 3-4 نسلوں سے وہ بھی اسی خدمت میں مصروف ہیں. تو سب لوگوں کا ایک ہی مقصد ہے, ایک ہی مشن ہے کہ ہم اپنے علاقے کو, اپنے ملک کو بہتر سے بہتر کریں بس. جی بالکل صحیح. سر جس طرح سے آپ کے خاندان کے بارے میں ہماری انفارمیشن کے مطابق کہ آپ کے دادا نے جب نیولی مائگریٹڈ ہوئے تھے آپ لوگ یہ ڈیم کے انسیڈنٹ کے بعد, تو آپ نے خود اپنی مدد آپ کے تحت ایک کنواں بنایا, لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا. کیا آج بھی وہ جذبہ آپ کے خاندان میں, آپ کے بچوں میں, آپ کی فیملی کے اندر آج بھی وہ موجود ہے جس طرح سے آپ کے دادا نے ایک کلیدی کردار نبھایا تھا؟ اصل میں اگر مزید بات کروں تو یہ پورا ہمارا چھوٹا سا جو گاؤں ہے نئی آبادی کلیال, یہ چونکہ بائی کاسٹ ہم کلیال ہیں. کسی زمانے میں ہم یہاں پر ہی آباد تھے, تھوڑا سا اوپر یہ ہمارا بڑے آباء اجداد میں سے کسی کا گھر تھا. یہاں پر پانی کی شدید قلت تھی, تو پھر یہ مائگریٹ کر کے نیچے ادھر پانی کی سہولت تھی. جب منگلا ڈیم بنا غالباً ادھر 100 سال 200 سال 300 سال تقریباً اتنا وہ رہے ادھر. پھر واپس ہم آگے, باقی لوگوں نے زمینیں یہاں سے بیچ دی, لیکن ہمارا ایک ہی خاندان تھا بڑا, لیکن ہمارے دادا نے اپنے حصے کی زمین نہیں بیچی. تو ان نے پھر سب کو کہا کہ یہاں پر اگٹھے آباد ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ. تو سب اگٹھے آباد ہوئے. پھر اس میں مسائل تھے,
میں وہ چھوٹا سا تھا لیکن مجھے پتا ہے کہ پانی پینے کے لیے ہم دور نیچے سے لاتے تھے. مسجد نہیں تھی, قبرستان کا مسئلہ تھا. تو پہلے ہمارے پردادا تھے, ان کے بعد ہمارے ایک اور دادا کے کزن ہیں, میٹ کالا میٹ ان کے نام سے وہ مشہور تھے, وہ تھے. پھر میرے دادا آگے سربراہ اس میں. تو اس وقت میرے دادا تھے جب یہاں سیٹل ہوئے, تو انہوں نے کوشش کی کہ سب سے پہلے انہوں نے مسجد کے لیے کوشش کی کہ مسجد ہو جہاں ہم نماز پڑھیں. پھر قبرستان اور اس کے ساتھ ساتھ کنویں کا انہوں نے کام شروع کیا. سب لوگوں نے تعاون کیا, پورے محلے نے, پوری آبادی نے, اور وہی جذبہ ابھی بھی جاری ہے. اب بھی ہم اپنی مدد آپ کے تحت یہ واٹر سپلائی چلا رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ کسی علاقے میں اتنی پانی کی سہولت نہیں ہوگی جتنی ہمیں ہے. کیونکہ اگر کسی گھر میں بھی شکایت آ جائے پانی نہیں ہے تو اسی وقت ہم موٹر کو آن کر دیتے ہیں, اسے کہتے ہیں کہ آپ اپنا پانی استعمال کے لیے لے لیں. شادی ہو, فوتگی ہو تو ہم زائد ٹائم میں چلاتے ہیں. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھے ماحول میں اور اچھے انداز میں, اور میں خود بھی عملی طور پر اس میں شامل ہوں. یہ راستے آپ نے دیکھے, میں چونکہ میرے والد صاحب صبح جب نماز کے لیے نکلتے تو بارش میں خاص کر مسئلہ ہوتا, تو میں نے پھر خود یہ ڈیزائن کیے دونوں طرف کے. یہ ہم نے نیچے ادھر نالا بہت بڑا بنوایا, ادھر گٹر لائن ہے, تو ہم نے 20-25 فٹ پہ مین اور رکھے. پانی 20 فٹ کے آگے نہیں جاتا, تو راستے میں جب بارش ہو رہی بھی ہو تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں بنتا. یہ نالے کی شکل میں پانی نہیں بہ رہا ہوتا, بلکہ 20 منٹ میں 20-25 فٹ کے بعد پانی نیچے گٹر میں چلا جاتا ہے. ایسے ہی پورے گاؤں میں آپ کو کہیں کچن کا پانی نظر نہیں آئے گا, کوئی اور جو ہے نا بات کا پانی نظر نہیں آئے گا. تو ہم نے کوشش کی, سب لوگوں نے مل کر. ماشاءاللہ, اپنی مدد آپ کے تحت آپ نے. یہ پیسے تو گورنمنٹ کے تھے, لیکن ہم آئیڈیاز ہمارے تھے, خود لیڈ کر رہے تھے. خود یہ نہیں کیا کہ ہم نے انہی پہ ڈیپینڈ کیا. یہ نالے وغیرہ میں نے اپنی ذاتی گرہ سے, میرے ایک اور کزن تھا اس کے ساتھ مل کر ہم نے بنوائے. ڈیزائن ہم نے دیا, ہم نے کہا کنکریٹ آپ کریں, نالے ہم بنا کر آپ کو دیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, گڈ. سر, سماجی کام کا جو شوق ہے یہ آپ کے اندر کس طرح سے بیدار ہوا؟ کیونکہ یہ اللہ پاک کی طرف سے گاڈ گفٹڈ ہوتا ہے. اللہ پاک چند لوگوں کو معاشرے میں چن لیتے ہیں جنہوں نے خدمات پیش کرنی ہوتی ہیں. جس طرح سے آپ نے بات ذکر کیا درس و تدریس کے حوالے سے, یا جس طرح سے میڈیسنس کی فراہمی کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے, کس طرح سے یہ شوق آپ کے اندر ڈیولپ ہوا؟ اصل میں جب بچہ گھر میں ہوتا ہے تو وہ بڑوں سے سیکھتا ہے. یہ ابھی آپ نے آپ کے ساتھی نے بات کی گاڑی, تو یہ بہت پہلے گاڑی اس وقت کسی کے پاس نہیں تھی جب ہم نے یہ گلیاں وغیرہ بنائی. تو میرے دادا نے جو ہے نا سب گاؤں والوں سے کہا کہ راستے تھوڑے کھلے رکھیں کہ آسانی سے آنا جانا ہو جائے. اور وہ دیکھیں کہ اس وقت تو کسی کو پتہ نہیں تھا کہ ہم نے کاریں بھی رکھنی ہیں, اب اندر آ رہی. ایسے ہی میں بچپن میں دیکھتا تھا کہ جب عید الفطر کے وقت اگلے دن یا صبح سارے گاؤں والے فطرانہ لے کر میرے دادا جی کے پاس جمع ہوتے. پار ان میں ایک بیٹھک بنائی ہوئی تھی, سارے لوگ آ جاتے. سب جب جمع ہو جاتا تو پھر وہ مشورہ کرتے کہ یہ آپ گاؤں کے کس کس کو دینا ہے. تو ایک ہماری مسجد میں مسافر ہوتا تھا, بڑا حصہ ہم اس کو دیتے. پھر 2-3 بیوائیں تھیں ہماری, پھر کہتے کہ آہستہ سے ان کو دے آؤ. یہ کسی ایک بچے کو بھیجتے, دوسرے کو بھیجتے, تیسرے کو. یہ ہم نے ان سے سیکھا. پھر جب میرے والد صاحب جو ہے وہ قربانی وغیرہ عملی طور پر, ہم پہلے گھر میں دمبے پالتے تھے, تو انہوں نے دیکھا کہ اس کا گوشت تھوڑا ہے, تو پھر ہم نے بیل قربانی کرنی شروع کی. اور آپ یقین کریں کہ ہمارے ادھر ہم نے ذبح خانہ بنایا ہوا ہے پرلی طرف. ہم 4 بھائی ہیں, کوشش کرتے ہیں 3 سے 4 بیل ہمارے ہوتے ہیں. اور اتنی دنیا ہوتی ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. اور ہماری خواہش ہوتی ہے کہ جو آدمی ہمارے گھر ہیں وہ کسی اور کے گھر نہ جائے, اس کو اتنا حصہ مل جائے اور گھر جا کر وہ پکا لے. اور بے شمار ایسے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں ہم کہیں نہیں جاتے. اس فیت پوش قسم کے آتے ہیں, ہم نے ان کے ایسا ہی ایک بیٹھنے کے لیے کمرہ بنایا ہوا ہے, ایک ذبح خانہ ہے. کچھ کام کرتے ہیں, کچھ بیٹھے رہتے ہیں. میں ان کو چائے پلاتا ہوں عید کے دن, کوشش کرتا ہوں چائے پانی جو بھی ہو. اور پھر ابھی تو میری مسز بیمار ہے, پھر ہم کوشش کرتے ہیں کہ تھوڑا سا ان کے لیے کھانا بھی بنا لیں. جو قصاب ہیں ان کے ساتھ ساتھ جو موجود ہوتے ہیں ان کو کھانا بھی کھلاتے ہیں, اور کوشش کرتے ہیں کہ سارے کے سارے خوشی خوشی چلے جائیں. وہی میں ابھی لے کر آیا ہوں. چھوٹے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں, لوگ کسی کے پاس نہیں جاتے. اب یہ پراپر ایک فورم ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ میں لوگوں کی بہتر خدمت کر سکوں گا. سر, 31 ایئرس کے بعد آزاد کشمیر کی تاریخ میں ایک ڈفرینس آیا ہے کہ بلدیات کا آغاز ہوا ہے. اس آغاز پر آپ کیا رائے دیں گے, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس سے کس حد تک مسائل میں کمی آئے گی؟ میری اپنی سوچ یہ ہے کہ بہت فائدہ ہوگا. حالانکہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ چودھری عبد المجید صاحب بینگ وزیر اعظم بھی
हमारी उनके पास अप्रोच आसान थी, कोई मुश्किल नहीं था। हम कश्मीर हाउस में चले जाते, मुजफ्फराबाद चले जाते, हमारे लिए कोई दरवाजे बंद नहीं थे, लेकिन आम आदमी नहीं जा सकता था। तो मैं समझता हूँ कि जो आदमी वहाँ नहीं जा सकता, दफ्तर नहीं जा सकता, मेरा घर है, हम बाज़ार में बैठते हैं, कहीं भी मुझे मिल सकता है, हम उनकी रहनुमाई करेंगे, उनकी मदद करेंगे इंशाअल्लाह। बिल्कुल सर। लास्ट में सर, आप अपनी वार्ड के लोगों को जिन्होंने आपको एक अच्छा बैकअप दिया आपके काम पर, और आप काउंसलर मुंतखब हुए म्यूनसिपल कमेटी के, उनका आप किस तरह से शुक्रिया अदा करेंगे? और म्यूनसिपल कमेटी के हवाले से जिस तरह से आपकी क़यादत ने आपको नामज़द किया है वाइस चेयरमैन के तौर पर, तो उनका किस तरह शुक्रिया अदा करेंगे? सबसे पहले तो मैं क़यादत का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने पहले तो मुझे पार्टी टिकट के लिए फोर्स किया, बाकी लोगों ने कोशिश की, लेकिन मुझे जनाब कासिम मजीद साहब ने, मेरे कुछ दोस्तों ने मिलकर उन्हें कहा नहीं आपको आना है। फिर ऐसे ही जो मेरा वाइस चेयरमैन का या वाइस मेयर का जो भी होगा सेटअप, उसमें जो मेरे साथी थे, 7 हम काउंसलर थे और 4 हमारे वो दोस्त थे जो टिकट होल्डर थे, वो लूज़ कर गए। उन सब ने मशावरत से हमने मेयर का भी इंतखाब किया और डिप्टी के लिए भी या वाइस के लिए भी। एक तो मैं उनका मशकूर हूँ। फिर सबसे बड़ा जो है ना मुझे यहाँ पहुँचाने में किरदार है मेरे वार्ड के लोगों का, तो इनका अगर मैं शुक्रिया ना अदा करूँ तो वो तो ज़्यादती है कि मैं यहाँ बैठ ही नहीं सकता था। उनका मैं सबसे ज़्यादा मशकूर हूँ। फर्दन भी अभी मैं कुछ लोगों का शुक्रिया कर चुका हूँ, अभी फिर जाऊँगा। हमारा चूँकि छोटा सा ये सेटअप है, हम हर वक्त एक दूसरे से मिलते रहते हैं, तो इंशाल्लाह मेरी ख्वाहिश होगी कि अगर उन्होंने मुझ पर एतमाद किया है तो मैं उनकी दहलीज पर उनके मसाइल को हल करूँगा। बहुत अच्छी बात सर। जिस तरह से म्यूनसिपल कमेटी के तमाम वार्ड्स में मेजॉरिटी जो है वो पीपल्स पार्टी तकरीबन 7 वार्ड्स में जीती है, 4 से पीटीआई जीती है। अपनी इस जीत पर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जीत पर, कासिम मजीद साहब की जीत पर आप क्या राय देंगे? मैं समझता हूँ कि कासिम मजीद साहब ने इम्प्रूव किया अपने आप को। जो उनके अपने मरकज़ी इलेक्शन में MLA2 के तौर पर उनके वोट थे, उसमें इजाफा हुआ है और मज़ीद उनकी भी ख्वाहिश है, हमारी भी ख्वाहिश है कि आइंदा इंशाल्लाह जब हम काम करेंगे तो जो लोग अभी जो हमारे जिन्होंने हमें वोट दिए या नहीं दिए वो सारे बराबर हैं। हमने जिन्होंने नहीं दिए उनके भी हम मसाइल को हल करेंगे, तो इंशाल्लाह वो भी हमारे साथ मिलेंगे। तो इसमें क्या पार्टी क़यादत का, चौधरी मजीद साहब का, मैं एक और बात बताना चाहूँगा। जब चौधरी मजीद साहब वज़ीर आज़म थे, मेरे पास ये टीचरों के मामलात थे, तो यकीन करें कि 5 साल में उन्होंने सख्ती से हमें मना किया था कि कोई इंतकामी तबादला नहीं करना किसी का भी। हाँ, जब खाली कोई असामी हो फिर अपने आदमी को ले आए। और ख़वातीन उन्होंने कहा कि चाहे हमारी है या दूसरे ग्रुप की, और पूरे 5 साल में किसी खातून टीचर का हमने तबादला नहीं किया। ठीक है जी, तो वही हम कोशिश करेंगे कि सब लोगों को लेकर साथ चलें, इंशाल्लाह इसमें बेहतरी होगी। जितना नाज़रीन, ये थी हाजी तासफ हुसैन चौधरी साहब की गुफ्तगू जो आप लोगों ने सुनी। बहुत अच्छा पैगाम उन्होंने दिया। इलाका मकीनों का नो डाउट बड़ा अहम रोल है, जिन्होंने अपने वोट की ताकत के साथ चूज़ किया। वो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस हलके में काफ़ी बेहतर जो है वो रहा है हमेशा से आउटपुट, और काफ़ी बेहतरीन रवैया रहा है लोगों का। इसमें सबसे जो मैं समझती हूँ कि एक इम्पोर्टेंट किरदार जो है वो चौधरी अब्दुल मजीद साहब का रहा है, जिन्होंने बड़े अच्छे से एज ए प्राइम मिनिस्टर भी इस इलाके की खिदमत की, अपने हलका के लोगों को मायूस नहीं किया, और अगर कहीं कोई मामलात ख़राब हुए भी हैं तो बड़े अच्छे से उनको सॉर्ट आउट करने की कोशिश की है। एक तो वो बात भी थी, लोग विन किए हैं उन्होंने, मेजॉरिटी पीपल्स पार्टी की है। मेयर और डिप्टी मेयर भी यहाँ से ही होगा, इसीलिए डिप्टी मेयर के उम्मीदवार भी हैं और अपनी क़यादत की तरफ से नामज़द भी इनको किया गया है। सबसे अच्छी बात इनकी यह है कि इन्होंने अपने हलका में हम पहले भी काम किया है अपने इलाका के लिए। म्यूनसिपल कमेटी के हवाले से भी वो चाहते हैं कि जो जो काम है उनको बेहतरीन तरीके से, आसान तरीके से किया जाएगा। इंशाल्लाह मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।